हेलो फ्रेंड्स, आप सुन रहे हैं फ्रेडरिक एंगल्स की लिखी हुई किताब खानदान, जाति, मिल्कियत और रियासत का आगाज़। अमेरिकन इंडियनों की तरह यहाँ भी फ्रेटरी एक मादरी गण थी जो कई दुख्तर गणों पर बट गई थी और साथ ही इन्हें मुत्तहिद भी करती थी, और अक्सर इन समूह का सिलसिला निस्ब एक ही मुश्तरक मोर्र से आला से मिलाती थी। चुनांचा जैसा कि ग्रोटे ने लिखा है, हेकेटेस की फ्रेटरी के सब हम असरों मेंबरों का मुश्तरक मोर्र से आला 16 पुश्त पहले का एक देवता था। इसलिए इस फ्रेटरी के सब गण आपस में बिरादर गण थे। होमर ने इस वक्त भी फ्रेटरी को एक फौजी इकाई बताया है। इसका तज़किरा होमर की इस मशहूर इबारत में है, जहाँ नस्र एगा ममनून को मशवरा देता है कि कबीलों और फ्रेटरियों के हिसाब से फौज के सब बंदी करो ताकि फ्रेटरी की मदद करे और फ्रेटरी की मदद करे, और कबीले की फ्रेटरी का कोई शख्स अगर कत्ल कर दिया जाए तो कातिल को सजा दिलवाना फ्रेटरी का हक भी था और इसका फर्ज भी। इससे जाहिर है कि पहले जमाने में फ्रेटरी का एक काम खूनी इंतकाम लेना भी था। इसके अलावा इसकी मुश्तरक इबादत गाहें और मजहबी त्यौहार होते थे। आर्यों का पुराना रिवायती धर्म फितरत की पूजा करना था और इससे यूनानियों की सारी देवमाला का इर्तिका दरअसल गणों और फ्रेटरियों की बदौलत और इन्हीं के अंदर हुआ। फ्रेटरी का एक सरदार भी होता था जिसको फ्रेटरियार्कस कहते थे, और डिकुलांजे की राय है कि हर फ्रेटरी की सभाएं होती थी और जिनके फैसलों पर अमल करना लाजमी होता था। एक अदालत और नज्म नस्क का महकमा होता था। बाद के ज़माने में रियासत ने भी अगरचा गन को नज़रअंदाज कर दिया था, मगर कुछ सरकारी काम फ्रेटरी के लिए छोड़ दिए थे। मुत्तहिद क़राबतदार फ्रेटरियों से मिलकर कबीला बनता था। अटीका में 4 कबीले थे जिनमें हर एक में 3 फ्रेटरियां थी और हर फ्रेटरी में 30 गण थे। कबीलों, फ्रेटरियों और गणों की इस बाकायदा और मुफस्सिल तकसीम को देखकर ही यही ख्याल होता है कि इस निज़ाम की तश्कील तो खुद ब खुद हुई थी, मगर बाद में इसमें सोच समझकर और बाकायदा दखल अंदाजी की गई थी। यूनानी तारीख में इसका कोई सुराग नहीं मिलता कि ये बात कब, कैसे और क्यों हुई। इसकी वजह यह है कि खुद यूनानियों ने जिस जमाने तक की याद को महफूज रखा है वो सुरमाई अहद से पीछे नहीं जाता। निस्बतन एक छोटे से इलाके में यूनानियों का गुंजान आबादी बसी हुई थी। बोलियों का इख्तिलाफ अमेरिका के वसी जंगलों में जितना बढ़ गया था उतना यूनान में नहीं हुआ था। ताहम यहाँ भी हम ये देखते हैं कि महज एक ही बोली बोलने वाले कबीले एक बड़ी सिराजा बंदी में मुत्तहिद हुए, और छोटे से अटीका की भी अपनी एक खास बोली थी जो आगे चलकर यूनानी नस्र में गालिब ज़बान की हैसियत इख्तियार कर गई। होमर की ज़र्मिया नज़मों में हम पाते हैं कि यूनानी कबीले मिलकर छोटी छोटी जातियां बन गई, लेकिन इन जातियों के दायरे के अंदर गणों, फ्रेटरियों और कबीलों ने अपनी आज़ादी बरकरार रखी। वो दीवारों से घिरे हुए शहरों में रहने लगे थे। मवेशियों के रेवड़ बढ़े, खेत बनाकर काश्त की जाने लगी और दस्तकारी की इब्तिदा हुई, तो साथ साथ आबादी भी बढ़ी और फिर दौलत का फ़र्क भी पैदा हुआ, जिसकी वजह से जमहूरियत के इस कदीम निज़ाम में जिसकी फितरी तौर पर नशो नुमा हुई थी, उमरा का तबका पैदा हो गया। ये छोटी छोटी जातियाँ सबसे अच्छी ज़मीनों पर कब्जा करने के लिए और लूट के माल की खातिर भी बराबर एक दूसरे से बरसर पैकार रहती थीं। जंगी कैदियों को गुलाम बनाने का रिवाज आम हो चुका था। इन कबीलों और छोटी जातियों का दस्तूर ये था, नंबर 1, मुस्तकिल इक़्तिदार एक कौंसिल के हाथ में था, जिसमें शुरू में गालबन गणों का सरदार हुआ करते थे, लेकिन जब आगे चलकर इनकी तादाद बहुत बढ़ गई तो इस कौंसिल का इंतखाब होने लगा। इससे उमरा की एक जमात को बढ़ने और तक़वियत पाने का मौका मिला। दीवानी शेष साफ लिखता है कि सुरमाई अहद की कौंसिल उमरा पर मुश्तमिल थी। अहम सवालों पर कौंसिल का फैसला आखिरी समझा जाता था। स्केलिस के यहाँ थेब्रिज की कौंसिल ने एक फैसला किया जिस पर
عمل کرنا ضروری تھا۔ وہ فیصلہ یہ تھا کہ ایٹوکلیز کی تزییق و تکفین شان و شوکت سے کی جائے اور پولینس کی لاش کتوں کے آگے ڈال دی جائے۔ آگے چل کر جب ریاست وجود میں آئی تو اس کونسل کو سینٹنٹ بنا دیا گیا۔ نمبر 2، عوامی اسمبلی۔ ایراکواس لوگوں میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ مرد عورت سب کونسل کے اجلاس کے باہر چاروں طرف دائرہ بنا کر کھڑے ہو جاتے تھے اور بحث میں باقاعدہ حصہ لیتے تھے اور فیصلوں پر اثر انداز ہوتے تھے۔ ہومر کے زمانے کی یونانیوں میں یہ چیز، جس کو اگر ہم قدیم جرمنی قانونی اصطلاح کا استعمال کریں تو ہم اسٹینڈ کہہ سکتے ہیں، ایک مکمل عوامی اسمبلی بن چکی تھی۔ قدیم زمانے کے جرمنوں میں بھی یہی ہوا تھا۔ اہم مسائل طے کرنے کے لیے کونسل اس اسمبلی کے اجلاس بلاتی تھی، جس میں ہر شخص کو بولنے کا حق تھا، فیصلہ ہاتھ اٹھا کر کیا جاتا تھا۔ ایکسلس نے ملتزی میں لکھا ہے اور کبھی کبھی زبانی اعلان کے ذریعے بھی کیا جاتا تھا۔ اسمبلی ہی تمام اختیارات کی مالک تھی، اس کے اوپر کوئی نہیں تھا۔ سومان نے اپنی کتاب یونان کے قدیم آثار میں لکھا ہے کہ جب کبھی کسی ایسے مسئلے پر بحث ہوتی جس کو عمل میں لانے کے لیے عوام کے تعاون کی ضرورت تھی تو ہومر کہیں بھولے سے بھی یہ نہیں کہتا کہ لوگوں کو ان کی مرضی کے خلاف مجبور کیا جاتا تھا۔ اس زمانے میں جب کہ قبیلے کا ہر بالغ شخص ایک جنگیزو سپاہی تھا، کوئی ایسی ریاست اقتدار نہیں تھا جو عوام سے الگ ہو کر اور جس کو اس کے خلاف کھڑا کیا جا سکتا تھا۔ قدیم جمہوریت اپنے ثبات پر تھی اور کونسل اور بیسلس کے اختیارات اور ان کی حیثیت کا اندازہ لگانے میں اس بات کو دھیان میں رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 3، فوجی سالار۔ اس سوال پر مارکس نے لکھا ہے کہ یورپ کے فلسفی جو خود زیادہ تر بادشاہ کے پیدائشی خادم ہے، بیسلس کو آج کل کے مفہوم میں بادشاہ بنا کر پیش کرتے ہیں، یعنی کہ امریکی جمہوریت پسند نام مورگن اس پر اعتراض کرتا ہے۔ بڑی طنز لیکن بڑی سچائی کے ساتھ چاپلوس گلڈسٹن اور اس کی کتاب شباب عالم کے بارے میں مورگن کہتا ہے کہ مسٹر گلسٹنٹ اپنے پڑھنے والوں کے سامنے سرمائی عہد کے یونانی سرداروں کو بادشاہ اور شہزادہ بنا کر پیش کرتے ہیں اور ان میں شریف زادوں کی خصوصیت کا بھی اضافہ کر دیا ہے، لیکن گلسٹن صاحب کو یہ ماننے پر مجبور ہونا پڑا کہ یونانیوں میں اگرچہ جیٹھائی یعنی بڑے لڑکے کے حق ہونے کا رواج یا قاعدہ خاصی حد تک تو ضرور ہے، لیکن بہت اچھی طرح واضح نہیں ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ مسٹر گلسٹن نے خود بھی یہ بات محسوس کی ہوگی کہ بڑے لڑکے کے حقدار ہونے کی یہ اتفاقی نظام اگر خاصی حد تک واضح ہے مگر بہت اچھی طرح واضح نہیں ہے تو اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے۔ ہم دیکھ چکے ہیں کہ جہاں تک عہدوں کے موروثی ہونے کا تعلق ہے، ایراکواس اور دوسرے انڈین قبیلوں میں سرداروں کے عہدوں کا کیا حال تھا۔ چونکہ تمام عہدہ دار زیادہ تر گن کے اندر سے ہی چنے جاتے تھے، اس لیے اس حد تک یہ عہدے گن کے اندر پستسی یا مورثی ہوتے تھے۔ رفتہ رفتہ یہ قاعدہ ہو گیا کہ کوئی جگہ خالی ہو تو وہ اس شخص کو ملتی تھی جو گن کے حساب سے پرانے عہدہ دار کا سب سے قریبی رشتہ دار ہوتا تھا، یعنی وہ عہدہ پرانے عہدے دار کے بھائی کو یا بہن کے لڑکے کو ملتا تھا۔ یہ قاعدہ اسی وقت توڑا جاتا تھا جب ایسا کرنے کی کوئی مناسب وجہ ہوتی۔ یونان میں چونکہ پدری حق قائم تھا، اس لیے بیسلس کا عہدہ زیادہ تر پرانے بیسلس کے لڑکے کو یا اس کے متعدد لڑکوں میں سے کسی ایک کو ملتا تھا، لیکن اس بات سے صرف یہی ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ عام طور پر باپ کی جگہ اس کے کسی لڑکے کو چنتے تھے۔ اس سے یہ ہرگز نہیں ثابت ہوتا کہ عام انتخاب کے بغیر ہی باپ کا عہدہ بیٹے کو قانوناً مل جاتا تھا۔ یہاں ہمیں ایراکواس لوگوں میں اور یونان میں گنوں کے اندر صرفہ اور عمرہ کے مخصوص خاندان کی پہلی جھلک دکھائی دیتی ہے۔
اور یونانیوں میں تو یہ مستقبل کی موروثی سرداری یا بادشاہت کی پہلی جھلک تھی۔ اس لیے ہمیں یہ بات مان لینا چاہیے کہ یونانیوں میں بیسیلس کو یا تو عوام چنتے تھے یا کم سے کم عوام کی تسلیم کردہ جماعت کونسل